नमरूद में डाला गया तो अल्लाह अकबर, नमरूद हार गया, इब्राहिम जीत गए, नारे नमरूद उन पर गुलजार हो गई। जब इब्राहिम की मदद की है तो वह हमारी मदद क्यों नहीं करता? जनाब इस्माइल की गर्दन पर छुरी आई, छुरी शिकस्त खा गई, इस्माइल का गला जीत गया, इस्माइल अलैहिस्सलाम पर अल्लाह की मदद आई और दुम्बा फिदिये के तौर पर ज़बह हो गया। अल्लाह ने इस्माइल अलैहिस्सलाम की मदद की, वो हमारी मदद क्यों नहीं करता? अल्लाह अकबर। कोई कहता है जनाब अय्यूब अलैहिस्सलाम इतने बीमार हुए कि दोस्त साथ छोड़ गए, साथी साथ छोड़ गए, अकराबा साथ छोड़ गए, रिश्तेदार साथ छोड़ गए, और अल्लाह अकबर जब जिस्म पर आंवले पड़ गए तो अल्लाह की मदद यूं आई कि कुदरत ने फरमाया, अय्यूब मेरे प्यारे अय्यूब, जमीन पर अपना पैर मारो, उससे पानी का चश्मा निकलेगा, उससे नहाओ और पानी पी लो और तुम शिफायाब हो जाओगे। और हज़रत अय्यूब शिफायाब हो गए, बगैर किसी दवा के, बगैर किसी जड़ी बूटी के, खुद के कदमों की ठोकर से निकलने वाले चश्मे से अल्लाह की यूं मदद आई कि अल्लाह ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को शिफा अता फरमा दी। अय्यूब की मदद की हमारी मदद क्यों नहीं आती? हम पर मदद क्यों नहीं आती? जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के कैद खाने में रखे गए, 10 साल तक कमोबेश मिस्र के कैद खाने में रहे, और उसके बाद यूसुफ पर यूं मदद आई कि मिस्र की जेल से निकाल करके यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र का बादशाह बना दिया गया। अल्लाह अकबर। यूसुफ की मदद की हमारी मदद क्यों नहीं आती? जनाब मूसा उनकी कौम की यूं मदद की कि अल्लाह अकबर जब दरिया पर आ गए मूसा और उनकी कौम, तो हजरत मूसा के लिए और उनकी कौम के लिए रास्ते पैदा कर दिए दरिया के अंदर। अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम की मदद की, हम पर मदद क्यों नहीं आती? याद रखना, ऐसे माहौल में कुछ नौजवान ये भी कहते हुए नजर आ रहे हैं या इस तरीके की बातें हो रही है, क्या ये मदद के वाकयात कोई गड़े हुए किसी खतीब के किस्से तो नहीं, ये वाइज़ीन की कहानियां तो नहीं कि इन्होंने हमें धमकियां दी है कि अल्लाह मदद करता है, अल्लाह मदद करता है। जब इब्राहिम की मदद की तो हम पर क्यों नहीं? जब यूसुफ की मदद की तो हम पर क्यों नहीं? जब मूसा की मदद की तो हम पर क्यों नहीं? जब रसूलुल्लाह की असहाब की मदद बद्र में हजारों फरिश्तों को भेज कर की तो हमारी मदद क्यों नहीं? ओहद में फरिश्तों को भेज कर मदद की तो हमारी मदद क्यों नहीं? हुनैन में मदद नाज़िल की, हमारी मदद क्यों नहीं? इस तरीके से इंसान सोचता है। याद रखना मेरी कौम के जवानों, मेरा उसकी शान ये है कि जैसे वो कल मदद करने पे कादिर था वैसे वो आज मदद करने पे कादिर है। हम किसी लंगड़े, लूले, अंधे, बहरे, मिट्टी और पत्थर के खुदा की इबादत नहीं करते, हम उस खुदा की इबादत करते हैं जिसके बंदे की ताकत ये है कि वो इशारा कर दे तो 4 टुकड़े हो जाए। जैसे वो कल मदद कर सकता था वो आज भी मदद कर सकता है, जैसे वो कल इमदाद नाज़िल कर सकता था वो आज भी इमदाद नाज़िल करता है और कर सकता है। लेकिन अल्लाह की मदद यूं ही नहीं आती। अब जरा गौर से सुनना, बहुत तवज्जो से सुनना। नामूस से रिसालत के तहफ़्फ़ुज़ के नाम पर हज़ारों की तादाद में जमा होने वालों, मेरी कौम के मुक़द्दस शहज़ादों, अपना आराम छोड़कर, अपने नरम बिस्तरों को छोड़कर, अपने कारोबार को छोड़कर इस मौसम में, बारिश के मौसम में अगर आधी रात के बाद भी यहाँ बैठे हो इश्क़ मुस्तफ़ा में, तो आज मेरे दिल का दर्द, मैं कोई खिताब या तकरीर करने नहीं बल्कि अपने दिल का दर्द तुम्हारे दिल की तहरीस पर उड़ेलने के लिए आया हूँ। बहुत गौर से सुनना, अल्लाह मदद आज भी कर सकता है। तुम खुदा की मदद का नुज़ूल होते हुए आज भी अपनी आंखों से देखोगे, खुदा की इमदाद नाज़िल होते हुए
गए, आप अपनी आंखों से देखोगे, लेकिन कब? अल्लाह की मदद यूं ही नहीं आती, अल्लाह की मदद हर किसी पर नासिल नहीं होती। अल्लाह अकबर, उसकी मदद के लिए दो शर्तें हैं, कंडीशन दो है। जब बंदा दो कंडीशन पूरी करता है तब अल्लाह की मदद आती है। जब तक के दो कंडीशन पूरी नहीं करोगे अल्लाह की मदद नहीं आएगी। आसमान तकते तकते आंखें नाबीना हो जाए, अल्लाह अकबर, इंतजार करते करते तबीयतें थक जाए, खुदा की इमदाद नहीं आएगी। इमदाद के लिए कुदरत ने कंडीशन लगाई है। वो दो कंडीशन बयान करने से पहले एक बात जरूर कहना चाहता हूँ, बंदे तेरा काम है दो कंडीशन को पूरा कर देना और फिर उसके करम का तमाशा दे, उसके करम का जलवा दे, उसकी कुदरत की रामायण दे। आप कहेंगे दो कंडीशन क्या है? मैंने कहा बहुत आसान है, कंडीशन आपको पूरी करना है, कंडीशन को हमें पूरी करना है। खुदा की इमदाद का नुज़ूल होगा। मेरी माएँ और बहनें भी यहाँ हजारों की तादाद में मौजूद है। अल्लाह की मदद आएगी, आबरूएं लुटना बंद हो जाएगी, अल्लाह की मदद आएगी। मस्जिदों को सिर्फ तहफ्फुज़ नहीं होगा बल्कि मस्जिद गिराने वाले मस्जिदों के पासबान बन जाएंगे। इकबाल ने कहा था, है अयां यूरिशे तातार के अफसाने से, है अयां यूरिशे है अयां यूरिशे तातार के अफसाने से, पासबान मिल गए काबे को सह जाने से, फिर पासबान मिलेंगे काबे को सनम खाने से। हमें दो कंडीशन पूरी करनी होगी। कुरान क्या कहता है? वो दो कंडीशन क्या है? कुरान पहली कंडीशन यूं लगाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु, ऐ ईमान वालों अल्लाह की मदद तलब करो, ऐ ईमान वालों अल्लाह की मदद तलब करो। मदद तलब करो, कैसे मदद आएगी? बिस्सब्रि वस्सलाह, सब्र के जरिए से और नमाज के जरिए से। यानी कि अगर तुम सब्र करने वाले बन जाओ और अगर तुम नमाजी बन जाओ, ये दो कंडीशन तुमको पूरी करना है। तुम सब्र वाले बनो और तुम नमाजी बनो, दो कंडीशन तुम्हें पूरी करना है। तुम फरिश्तों की दाद का इंतजार कर रहे हो, वो फरमाता है इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, मैं खुद तुम्हारे साथ हूं। लोग ये समझते हैं कि बाप की मिल्कियत पर रोने से रुक जाना यही सब्र है, पैसे गुम हो जाने पर जो है वो आंसू न बहाना ये सब्र है। नहीं, सब्र का जाने मफहूम ये है कि अल्लाह ने जिस चीज से तुमको रोक दिया, अल्लाह ने जिस चीज से तुमको मना कर दिया, उससे रुक जाओ, तुम साबिर हो जाओगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब कुरान कह रहा है, तवज्जो करना, अल्लाह की मदद कैसे आएगी? ऐ बंदे, अल्लाह ने जिन जिन चीजों से तुझे रोका, अगर तू ज़िना के अड्डे पे जाता रहा, यूं ही लुटता रहेगा, यूं ही पिटता रहेगा, यूं ही तेरे घरों को जो है वो अल्लाह को तबाह बर्बाद किया जाता रहेगा। ज़िना के अड्डों पे जाते रहोगे, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। कानों में ईयरफोन लगाकर गाने सुनोगे, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। औरतों पर पाप की नजरें डालोगे, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। अपनी नजरों को बेबाक और आवारा करोगे, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। शराब के धंधे करोगे, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। इसी मनी के चक्कर में मोबाइल पर जुआ खेलोगे, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। लाटरियां खेलोगे, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। किसी का खून करोगे, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। किसी का कत्लेआम करोगे, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। पड़ोसी को सताते रहोगे, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। माँ बाप की बद्दुआ लेते रहोगे, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। उलमा की ग़ीबतें करते रहोगे, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। कुरान से ताल्लुक तोड़ रखोगे, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। हराम खाते रहोगे, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। तुम्हारे घर की औरतें बेपर्दा घूमती रहेगी, अल्लाह की मदद नहीं आएगी। अल्लाह की मदद तो उस पर आएगी जो अल्लाह के मना करना कामों से रुक जाएगा, यानी जो गुनाहों से बाज रहा, अल्लाह की मदद उस पर आएगी। और सिर्फ गुनाह से रुकने से काम नहीं चलेगा, बिस्सब्र वस्सलाह, गुनाह से रुक करके मस्जिदों को आबाद करने वाला बन जा, फिर देख खुदा
موبائل گندی فلموں سے خالی ہے. ناموس رسالت کو تحفظ دینا چاہتے ہو؟ جتنا رسول اللہ کا دل قبر انور میں ہم دکھاتے ہیں اتنا وہ ٹی وی پر بیٹھ کر کے گالی دینے والے کتے نہیں دکھاتے. ان کے جملوں سے حضور کو جو دکھ نہیں پہنچتا اتنا ہمارے عمل سے پہنچتا ہے. کیوں؟ اگر پڑوسی کا بچہ گالی دے کے بھاگ جائے تو انسان کو اتنا دل نہیں دکھتا، لیکن خود کا بچہ نافرمان ہو جائے تو پھر باپ کا جینا دوبر ہو جاتا ہے. ارے تو ہوتے ہی ہے یہ ناہمجان ستانے کے لیے، دشمن تو ہوتا ہی تکلیف پہنچانے کے لیے. لیکن سنیو میری قوم کے جوانوں، جو تم نعرہ لگاتے ہو مجھے کشٹ آتا ہے اور میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنی قوم کی جوتیوں کو اپنے سر پہ رکھوں، کیونکہ تم نعرہ لگاتے ہو غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے. یقیناً تم اپنے نعرے میں سچے ہو، لیکن میرے جوان میں پوچھتا ہوں تو لاشعوری طور پر ایسا کرتا ہے. اگر تجھے پتہ چل جائے تو تو نہ کرے. میرے بھائی جو رسول اللہ کو گالیاں دے رہے نا، اس سے آقا کا اتنا دل نہیں دکھ رہا ہے جتنا تیرے زنا کے اڈوں پر جانے سے دکھ رہا ہے، جتنا تیرا گانے سننے سے دکھ رہا ہے، جتنا تو گندی فلمیں دیکھتا ہے اور تو فیس بک پر یوٹیوب پر بیٹھ کر جو اپنی راتوں کو آوارہ گردی میں گزار رہا ہے، اس سے کیا ہوتا ہے؟ اللہ اکبر، قبر انور میں رسول اللہ کا دل چھنی چھنی ہوتا ہے. اے میرے جوان، تیرے چہرے پہ چلنے والا وسطرا تیرے چہرے پہ بعد میں چلتا ہے. پہلے وہ میرے نبی کے دل کو تکلیف پہنچاتا ہے، پہلے وہ میرے نبی کے دل کو اذیت پہنچاتا ہے. میرے بھائی تو لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ کس منہ سے لگا رہا ہے؟ یقیناً تیرے نعرے کو سلام، مجھے کسی نعرے سے اختلاف نہیں، لیکن پوچھتا ہوں کبھی سوچا کہ لبیک یا رسول اللہ کا مطلب کیا ہے؟ لبیک یا رسول اللہ کا مطلب ہے یا رسول اللہ میں حاضر ہوں. میرے بھائیوں ذرا غور سے سننا، کہاں حاضر ہو تم؟ کہاں حاضر ہو؟ حیا علی الصلاۃ کہہ کر نبی کا منادی آواز دے رہا ہے، کیا وہاں حاضر ہو؟ گائے رکھنے کا حکم ہے، کیا وہاں حاضر ہے؟ حلال کھانے کا حکم ہے، کیا وہاں حاضر ہے؟ عورتوں سے پر پاپ کی نظر ڈالنے سے بچنے کا حکم ہے، کیا تو وہاں حاضر ہے؟ اللہ اکبر، ہر جگہ سے غیر حاضر ہو کر صرف رسمی اور اسمی طور پہ تو لبیک کا نعرہ لگا رہا ہے. اے نوجوان، اے میری قوم کے جوانوں، یاد رکھنا تیرے دل کے اندر جو ایمان ہے اس میں اتنی طاقت ہے کہ بڑی بڑی قوتیں تیرے قدموں پہ چھک جائے گی، بڑی بڑی طاقتیں تیرے قدموں پر سر رکھنے پر مجبور ہو جائے گی. لیکن تو سچا عاشق بن کر تو دے، تو سچا عاشق رسول بن کر تو دے. واللہ میرے بھائی، تجھے اللہ نے اور مجھے اللہ نے جیسا نبی عطا کیا ہے ویسا نبی اللہ نے کسی کو نہیں دیا. ہر نبی شان والا، ہر نبی مقام والا، ہر نبی مرتبے والا، لیکن جو اپنے نبی کی شان ہے وہ کسی نبی کی شان نہیں ہے. تمہیں پتا ہے اپنے نبی کا مرتبہ، ہم نے اپنے نبی کی قدر نہیں کی، ہم نے اپنے نبی کی قدر نہیں کی، صرف نعروں کے اندر ڈوبے رہے. اگر نبی کی قدر کی ہوتی تو نبی کے فرمان کو یوں پیٹ کے پیچھے نہ ڈالتے، فجر کی نماز بستروں میں یوں ترک نہ کرتے، ظہر کی نماز کاروبار میں یوں ترک نہ کرتے، یوں مسجد ویران نہ ہوتی. لوگ مجھ سے کہتے ہیں کہ سید صاحب مسجدیں جو سید صاحب لوگوں کے گھر ٹوٹ رہے ہیں. میں نے کہا جو گھر ٹوٹ رہے ہیں اور جو توڑ رہے ہیں ظلم کرنے والوں کے میں ساتھ میں نہیں ہوں، لیکن ایک جملہ ضرور کہوں گا، جو قوم صدیوں سے اپنے خدا کا گھر ویران کر رہی ہو اس قوم کا گھر کیسے محفوظ رہ سکتا ہے؟ اس قوم کے گھروں کی حفاظت کیسے ہو سکتی ہے؟ میرے جملے تلخ لگے تو معاف کرنا. اللہ کے گھروں کو ویران کر کے اپنے گھروں کی آبادی کا خیال کرتے ہو؟ نہیں، تمہارے گھر ٹوٹ رہے ہیں، تمہارے گھر ویران ہو رہے ہیں تو تمہارے دل پر کیا گزر رہی ہے؟ جب تم اللہ کے گھر کو ویران کرتے ہو تو اس وقت مصطفیٰ جان رحمت کے دل پر کیا گزرتی ہوگی؟ اسی دن کے لیے حضور نے پتھر کھا کر کے نماز ہمارے گھر تک پہنچائی تھی، اسی دن کے لیے طائف کی وادیوں میں لہو لہان ہو کر اللہ رب العزت کا قرآن ہمارے گھر تک پہنچایا تھا. چاند کے ٹکڑے کر کے صرف دین ہمارے گھر تک نہیں پہنچا. حضور کی محنتیں ہیں محنتیں، چاند کے ٹکڑے ہونا برحق ہے، لیکن یہ میرے آقا کی محنت ہے. ہم نے نبی کی محنت کی قدر نہیں کی. اور یاد رکھنا حضور کے فرمان کو سب سے پہلے ہم نے
پیٹ کے پیچھے ڈالا؟ ہم نے ڈالا اس لیے کہ ہم نے اس کی کیا قدر کی. حالانکہ لاشعوری طور پر سب کچھ ہوا، لیکن اب قدرت بیدار کرنا چاہتی ہے. یہ جو سر پر ٹولے پڑ رہے ہیں نا، یہ بیدار کرنے کے لیے، ورنہ میرا اللہ تو 70 ماہوں سے زیادہ پیار کرتا ہے اپنے بندوں سے. تو میں یہ کرنا چاہتا ہوں، خدا کی مدد چاہتے ہو، گناہوں سے رکو اور مسجدوں کو آباد کرو، اللہ کی مدد آئے گی. میں یہ بات کہنے لگا تھا، یہ بات کہہ کر کے پھر آگے بڑھوں. جیسا نبی خدا نے بن مانگے تمہیں اور مجھے عطا کیا ہے، ایسا نبی اللہ نے کسی کو عطا نہیں کیا. ارے نادان، موسیٰ کلیم حضرت مولا مجھے محمد عربی کا امتی بنا دے. سبحان اللہ. موسیٰ کلیم جیسے پیغمبر دعا مجھے ان کا امتی بنا دے. اللہ فرماتا ہے موسیٰ تم سے پہلے 17 انبیاء نے یہی دعا کی. تم سے پہلے 17 انبیاء نے یہی دعا کی کہ ہمیں محمد رسول اللہ کو امتی بنا دے. آپ اندازہ کریں، انبیاء نے دعا کی اور آپ نے کچھ نہیں دعا کی. آپ نے کچھ دعا نہیں، بن مانگے خدا نے آپ کو ان کا امتی بن مانگے قدر کا کی. یہی کہ ہیرو سے محبت کی، ان سے سچی محبت. آپ کہیں گے ہم نے ہیرو سے کہا، میں نے کہا اگر تو حضور سے سچی محبت کرتا تو ہیرو کی طرح چہرہ بنانے کی بجائے تو رسول اللہ کی سنت کے مطابق ہنسنے کی بات نہیں ہے، یہ سچائی ہے. اگر ہیرو پھٹی ہوئی پینٹ پہن لے تو تو 1000 روپے دے کر پھٹی ہوئی پینٹ خریدتا ہے. کیا منہ دکھاؤ گے اپنے نبی کو؟ حضور کا دل دکھا کر کے خوشیاں دامن میں سمیٹنا چاہتے ہو؟ اپنے گھروں کی شادیوں کے اندر ڈی جے تم لگاؤ، گانے تم بجاؤ، اور اس کے بعد پھر کہو کہ حضور ہم آپ کے نام پہ جان چڑھا. ارے محترم، جو اپنے نبی کے نام پہ اپنی خواہشات قربان نہیں کر سکتے، وہ اپنے نبی کے نام پہ اپنی جان کیا قربان. صحیح. ہماری آواز غیر مؤثر کیوں ہو رہی ہے؟ ہماری آواز میں اثر کیوں نہیں ہے؟ ہزاروں لاکھوں جمع ہوتے کوئی اثر نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ دنیا جان چکی ہے. نعرے والی کون ہے؟ ان سے کچھ ہونا نہیں ہے، یہ کچھ کر نہیں سکتے. ان کے پاس صرف نعرے ہیں. اقبال نے آج سے 1 صدی پہلے کہا تھا، بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان ہی رات کا ڈھیر ہے. رات کا ڈھیر ہو گیا مسلمان، اور رات کو ہوا جدھر چاہتی ہے اڑا کر لے جاتی ہے. تو اپنے نبی کی قدر کرو، اپنے نبی کی عزت کرو، اپنے نبی کا احترام کرو، اپنے نبی کی عظمت کو سمجھو اور دوسروں تک پہنچاؤ کہ اپنے نبی کی شان کیا ہے. صاحب معارج لکھتے ہیں اپنے نبی کی شان کیا ہے. ایک دن جناب عیسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے خطاب کر رہے تھے، قوم کو خطبہ دے رہے تھے. خطبہ دیتے ہوئے اتنا خوبصورت بیان دیا حضرت عیسیٰ کلمت اللہ نے، روح اللہ نے. ایک بڑھیا جذبات میں آ کر کے کھڑی ہو گئی. توجہ کرنا اپنے نبی کی شان کیا ہے. بڑھیا جذبات میں آ کے کھڑی ہو گئی اور کہتی عیسیٰ تجھ جیسا کوئی نہیں ہو سکتا اور تیری ماں جیسی کسی کی ماں نہیں ہو سکتی. جب بڑھیا نے جذبات میں یہ کہا، ماننے والوں کے اپنے جذبات ہوتے ہیں، یہ کہا تو عیسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. کون عیسیٰ جو بن باپ کے جبریل کے دم سے پیدا ہوئے وہ عیسیٰ؟ کون عیسیٰ جو آج آسمانوں پر موجود ہے وہ عیسیٰ؟ کون عیسیٰ جو کماری بطول سے پیدا ہوئے وہ عیسیٰ؟ کون عیسیٰ جو کسی اندھے کی آنکھ پر ہاتھ رکھ دے تو اسے آنکھ مل جائے وہ عیسیٰ؟ کون عیسیٰ جو مٹی کی مورت پہ پھونک مار دے تو وہ زندہ ہو جائے وہ عیسیٰ؟ عیسیٰ جو کلمت اللہ ہے، جو روح اللہ ہے، وہ عیسیٰ علیہ السلام سے بڑھیا کہتی ہے تجھ جیسا کوئی نہیں ہو سکتا اور تیری ماں جیسی کسی کی ماں نہیں ہو سکتی. تو عیسیٰ علیہ السلام لوگ کہتے بڑی بھی تو میری امت میں ہے، یہ تو کہہ کہ میں اچھا ہوں مگر یہ مت کہہ کہ مجھ جیسا کوئی نہیں ہو سکتا. واللہ میرے بعد ایک آنے والا ہے، زمین پر اس کو محمد کہیں گے، آسمانوں پر اس کو احمد کہیں گے. وہ مجھ سے بھی اور ہم سے اچھا
ہوں کہ مجھے زندگی میں صرف ایک بار محمد جو جوتیاں نالین پہنتے ہیں اس کا تسمہ باندھنے کا موقع ملا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت سرکار، یہ اپنے نبی کی شان ہے، یہ اپنے نبی کی شان ہمیں خود نہیں پتا۔ میں تو یہ شرمندہ اس پر کہ ہم ناموس رسالت کو تحفظ کریں گے جس کو رسول اللہ کی 11 بیویوں کا نام نہیں پتا، جس کو نبی کی 11 بیویوں کا نام نہیں پتا وہ نبی کی عزت کو تحفظ دیں گے۔ جن کو رسول اللہ کے والدین کا نام نہیں پتا وہ رسول اللہ کی عظمت کو تحفظ دیں گے۔ ارے تحفظ دینے والے وہ تھے کہ نبی نے کہہ دیا بلال بلا کر لاؤ کہ نبی بلا رہے ہیں، تو پہلی رات کی دلہن چھوڑ کر کے بارگاہ مصطفیٰ میں سر کٹانے کے لیے آ گئے۔ اللہ اکبر، وہ لوگوں نے تحفظ کیا ناموس مصطفیٰ کو، ناموس رسالت کو، لیکن میں آپ سے مایوس نہیں ہوں، نہیں ہے اقبال مایوس اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی، ہم مایوس نہیں ہیں لیکن اپنے نبی کی عظمت سمجھو۔ کیا سمجھتے ہو اپنے نبی کو؟ اللہ اکبر، نبی کی شان یہ ہے کہ جناب یوسف کو دیکھا، جناب یوسف کو دیکھا، لوگ کہتے ہیں بہت خوبصورت تھے، ہمارا بھی ایمان ہے بہت خوبصورت تھے، اتنے خوبصورت تھے کہ کھانا کھاتے تھے تو لقمہ حلق کے نیچے اترتا ہوا معلوم ہوتا تھا، اتنے خوبصورت تھے کہ مصر کے بھوکے دیکھتے تھے تو بھوک مٹ جاتی تھی، مصر کے پیاسے دیکھتے تھے تو پیاس مٹ جاتی تھی، اتنے خوبصورت تھے۔ لیکن سنو، یوسف اتنے خوبصورت تھے کہ ان سے محبت مصر والے کرتے، مصر والے، اور میرا محبوب اتنا خوبصورت ہے کہ عرش والے ہو یا فرش والے ہو سب ان سے محبت کرتے ہیں۔ یہ فرمایا محبوبہ زمانے سارے تیرے ہیں، یہ فرمایا محبوبہ زمانے سارے تیرے ہیں، عرش والے فرش والے دیوانے سارے تیرے ہیں۔ اور یوسف علیہ السلام اتنے خوبصورت تھے، یوسف کو دیکھا تو انگلیاں کیا حسن یوسف دیکھا انگلیاں کٹ گئی، اتنے خوبصورت تھے وہ، کاٹی نہیں کٹ گئی۔ یہی بات ہے، مردوں کی نہیں عورتوں کی شان ہے یہ بھی۔ یوسف کا حسن دیکھا انگلیاں کٹ گئی، مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان سنو، حسن یوسف دیکھا، توجہ، حسن یوسف دیکھا، توجہ فرمائیں، حسن یوسف دیکھا انگلیاں ٹکڑے ہو گئی، حسن یوسف دیکھا انگلیاں ٹکڑے ہو گئی، ان کی انگلی کو دیکھ کر چار ٹکڑے وہاں عصا ٹچ کرنا ہوا تو دریا ٹکڑے ہوا، یہاں نہ عصا ہے نہ ٹچ کرنا ہے، صرف اشارہ کیا تو چاند ٹکڑے ہوئے۔ میرے امام اسی لیے تو کہتے سب سے اولا وہ اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا وہ اعلیٰ ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی، بجھ گئی جس کی آئے سبھی مشعلیں، شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، جس کی تو بوند ہے کوثر و سلسبیل ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی، جس نے ٹکڑے کیے ہیں کمر کے وہ ہے نور میدے کا ٹکڑا ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے بچہ ہمارا ہے۔ میری قوم کے جوانوں، اگر دنیا کے گستاخوں کو جواب دینا ہے تو آج سے یہ دل پہ نقش کر لو، حضور کے ڈنکے بجاؤ،
اپنے بچوں کو سوتے وقت، اپنے بچوں کو سوتے وقت کتے بلی طوطا مینا کی کہانی نہیں سنائیں گے، اپنے بچوں کو سلاتے وقت، کھانا کھلاتے وقت رسول اللہ کی واقعات سنائیں گے، حضور کی زلف عنبری کا تذکرہ کبھی حضور کے پسینے کا ذکر، کبھی حضور کی آنکھوں کا ذکر، کبھی حضور کے رخ وجہ کا ذکر، کبھی حضور کے پیروں کا ذکر۔ میرے عزیز، اپنے نبی کی شان ہی نرالی ہے۔ ہم زمین پہ پیر رکھتے ہیں، توجہ کرنا، ہم زمین پہ پیر رکھتے ہیں تو زمین پر نشان پڑتا ہے پیروں کا، لیکن میرے نبی کی شان یہ ہے جب میرے آقا زمین پر اپنے پیر کو رکھتے تھے تو مٹی پر نبی کے قدم کا نشان نہیں بنتا تھا، مٹی پہ قدم کا نشان نہیں بنتا تھا، لیکن جب پتھروں پہ قدم رکھتے تھے تو پتھروں پر قدم کا نشان بن جایا کرتا تھا۔ میرے عزیز، آج دنیا میں کوئی کتنا بھی خوبصورت ہو، لے آؤ بڑے سے بڑا خوبصورت، ہم چیلنج کرتے لے آؤ، تمہارے پاس کون حسین جہاں ہے لے آؤ، لیکن جب اس خوبصورت انسان کا پسینہ نکلے گا، کتنا بھی خوبصورت ہوگا تو بدبودار پسینہ نکلے گا، یہی تو ہے نا، بدبودار پسینہ نکلے گا۔ واللہ میرے نبی کتنے حسن والے تھے کہ ان کا پسینہ خوشبودار ہوا کرتا تھا، اور اللہ اکبر، بے ترتیب نبی کے پاک کا پسینہ کبھی نہیں بہتا تھا، بلکہ صحابہ کہتے ہیں رسول اللہ کا پسینہ پیشانیوں پر، موتی پیشانی پر موتیوں کی طرح ایسے لگتا تھا جیسے کسی چاندی کی پلیٹ پر کسی نے سونے کی موتیاں ڈھانپ دی ہو، ایسے لگتا تھا۔ اور حضور کے پسینے کی شان یہ ہے، اللہ اکبر، میرے امام کہتے ہیں واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ، یہ بھی امام احمد رضا کی ندرت فکر ہے۔ امام نے یہ نہیں کہا واللہ جو مل جائے، ملنے کی بات نہیں کی، ملنے کی بات، اور ملنے ملنے میں کتنا فرق ہے۔ قیمتی سے قیمتی خوشبو مل جائے فائدہ نہیں ہوتا، بیگ میں رکھیے، جیب میں رکھیے، کچھ فائدہ نہیں، مل گئی کوئی فائدہ نہیں ہے نا۔ خوشبو کا فائدہ کب ہے؟ جب ملے۔ لیکن امام کہتے ہیں ہمارے نبی کا پسینہ وہ ہے کہ صرف مل جائے، صرف ملنا تو اور بڑی بات، مل جائے، واللہ جو مل جائے میرے دل کا پسینہ، مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چاہے دلہن پھول، ملے تو دلہن کبھی خوشبو نہ مانگے نہ پھول مانگے، اور مل جائے تو، ملے تو دلہن مہکتی ہے اور مل جائے تو پھر اس کا پورا خاندان مہکتا نظر آتا۔ ایسے اپنے نبی۔ تو میں عرض یہ کرنے چلا تھا، دو چیزوں کی کنڈیشن پوری کرنا ہے، اللہ کی مدد آئے۔ نمبر ایک، گناہ سے بچو، جو گناہ اس سے بچو، اللہ کی مدد آئے گی۔ اور دوسرا، نماز قائم کرو، نماز کا کہتے ہیں آج مسلمانوں کی 90% آبادی نماز نہیں پڑھتی، اور اس معاملے میں سنی قوم تو اور زیادہ ڈھیلی ہے، بڑی معذرت کے ساتھ۔ پتہ نہیں کیا سبق پڑھا ہے، کیا پڑھایا ہے کہ یہ ذہن ہے کہ مولا ہم بخشے جائیں، ہم کچھ بھی کرے بخشے جائیں، ہم کچھ بھی کرے بخشے جائیں۔ سن لو، کچھ بھی کرو بخشے جاؤ گے، یہ فکر یہودیوں کی ہے۔ یہودی کہتے تھے ابنا اللہ کیا اللہ کے بیٹے، اور اس کے محبوب ہیں، ہم کچھ بھی کریں گے بخشے جائیں۔ یہ یہودیوں کی فکر ہے۔ اسلامی فکر کیا ہے؟ رسول اللہ نے اپنے خاندان کے لوگوں سے کہا تھا اے میرے خاندان کے لوگوں، عمل کرنا، عمل۔ کس کو کہہ رہے ہیں؟ دوسروں کو نہیں، خاندان کو۔ اور خاندان کا نسب، سب کے نسب تک ہو جائیں گے، ٹوٹ جائیں گے قیامت کے دن، رسول اللہ کا نسب باقی ہو۔ لیکن پھر بھی خاندان والوں کو مخاطب کر کے فرما رہے اے میرے خاندان کے لوگوں، عمل کرنا، عمل۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ عمل لے کر آئے اور تو صرف نسب لے کر آؤ۔ جس کو عمل نے پیچھے کر دیا اس کو نسب کبھی آگے نہیں کر سکتا۔ کس کو تلقین ہو رہی؟ خاندان کے لوگوں کو۔ اور یہاں ہم بے فکر ہیں، فجر چھوڑ دیں، زور چھوڑ دیں، اثر چھوڑ دیں، مغرب چھوڑ دیں، داڑیاں مڈا دیں، ٹکلوں میں پھینک دیں، زنا میں ڈوبے ہیں، پھر بھی ہاتھ سے جنت نہیں جاتی۔ ہم جنت میں نہ جائیں گے تو کون جائے گا؟ سن لو، اللہ
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने जानबूझ कर नमाज छोड़ दी वो मेरे जिम्मे से पागल है, क़यामत के दिन उसके साथ मेरा कोई वादा नहीं है। कौन कह रहा है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी फरमा रहे, सादिक व मसदूक फरमा रहे कि जिसने जानबूझकर एक वक्त की नमाज छोड़ी क़यामत के दिन उसके साथ मेरा कोई वादा नहीं। आइए जरा अगर सुनना चाहते हैं तो धड़कते दिल से दुर्रतुन नासिहीन की एक रिवायत सुन लें। अल्लाह के रसूल मुस्तफ़ा करीम रऊफ़ुर रहीम खैर का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में अपने असहाब के साथ जलवगर हैं। मेरे आका अपने सहाबा के साथ जलवगर हैं। ऐसे में एक देहाती रोते हुए आता है, एक आराबी देहाती एक जवान रोते हुए आता है और रोते रोते आकर के बारगाह रिसालत में खड़ा हो जाता है। मेरे नबी जिनकी शान ये थी कि किसी की आंख में मेरे आका कभी आंसू नहीं देख सकते थे, अल्लाह के हबीब गैब का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ऐ जवान क्यों रो रहा है, तेरे रोने की वजह क्या है? वो जवान कहता है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बाप का इंतकाल हो गया है, मेरा बाप मर चुका है, वो दुनिया से चला गया, लेकिन आका मेरे बाप को ना कोई गुस्ल देने वाला है, ना कोई कफन पहनाने वाला है। आका मेरे बाप को गुस्ल देने वाला गांव में कोई मिलता नहीं, देहात में कोई मिलता नहीं, और ना कोई उसको कफन पहनाने वाला मिलता है। याद रखना, जीते जी जितने हौज मौज कर लो, एक दिन तो मरना है मेरे भाई। अपनी जवानी पर कब तक गुरूर करते रहोगे? कब तक अपनी जवानी पर अपने दौलत पे घमंड करके खुदा को नाराज करोगे? उसके गजब को कब तक चैलेंज करोगे? आखिर मौत है मौत। कोरोना की वबा ने हमें झंझोड़ करके रख दिया। हाँ हाँ, जिनके पीछे हजारों लोग चला करते थे, जब वो मरे तो उनके जनाजे में उनके बेटों को तक शरीक होने का मौका नहीं मिला। क्या ये इबरत की आंखों से नहीं देखते? क्या इबरत की आंखों से देखकर होशियार नहीं होते? अल्लाह अकबर। हमने तो देख करके ऐसे लोगों को सोचा था कि जब इनके जनाजे उठेंगे तो लाखों लोग इनके जनाजे में रहेंगे, लेकिन खुद के बेटे भी शरीक न हो सके। करोड़ों पति बाप के जनाजे में, अरबों पतियों के जनाजे में, बड़े बड़े सरदार लोग, बड़े बड़े इज्जतदार कहलाने वाले, क्या इबरत नहीं है? अल्लाह अकबर। इसलिए खुदा के गजब को चैलेंज मत करो। न जवानी के नशे में, न दौलत के नशे में, न ताकत के नशे में। एक दिन मौत है मौत। जिस्म का रिश्ता रूह से जब टूट जाएगा उस वक्त कोई मदद के लिए नहीं आएगा। अल्लाह मदद करे तो उसका करम है, वरना फिर याद रखना, जब वो अजाब देने पर आए, जब वो सजा देने पर आए तो दुनिया की कोई ताकत बचा नहीं सकती। वो देहाती आकाए करीम की बारगाह में कह रहा है, आका मेरा बाप मर चुका है, उसका इंतकाल हो चुका है, और उसको ना कोई गुस्ल देने वाला है, ना कोई कफन पहनाने वाला है। या रसूल अल्लाह मैं क्या करूं? मेरे आका ने करम फरमाया और अपने दोनों यारों को, सैयदना अबू बकर सिद्दीक, कौन अबू बकर, अंबिया के बाद रूए जमीन पर सबसे अफजल तरीन हस्ती इंसानों में कोई है तो सिद्दीक अकबर है। अफजलुल बशर बादल अंबिया की ताकीद सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला सिद्दीक अकबर को भेजा, फारूक आज़म को भेजा, तुम दोनों जाओ और जा करके उसके बाप को गुस्ल करो और अपने हाथों से उसके बाप को कफन पहनाओ। जब ये दोनों मेरे आका के याद चले, उस देहात में पहुंचे, तो पहुंचने के बाद क्या देखा? जब उसको गुस्ल देने के लिए उसके चेहरे से कपड़ा हटाया तो क्या देखा कि उस शख्स का चेहरा काले सूअर की तरह हो चुका है। उसका चेहरा काले खिंजीर की तरह, काले सूअर की तरह। आपसे मेरी गुजारिश है, आप इधर तवज्जो करें, जो भी आएगा वो यहीं पर आएगा। हजरत भी तशरीफ लाएंगे तो यहीं आएंगे। अगर आप पीछे देखेंगे तो शायद गुफ्तगू आगे नहीं बढ़ेगी। मेरी गुजारिश है, जिनको अगर जाना है तो वो चले जाएं, लेकिन जो सुनना चाहते हैं वो इस तरफ तवज्जो करें। मैं अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम का फरमान पेश कर रहा हूं, मेरी तरफ गौर फरमाएं। सिद्दीक अकबर और फारूक आज़म जब ये दोनों बुजुर्ग उसको गुस्ल देने के लिए गए और चेहरे से चादर हटाई तो देखा कि उसका चेहरा काला सूअर बन चुका है, खिंजीर, जिसका नाम सुनकर भी लोगों को घृणा आना भी चाहिए, फितरी तकाजा। ये दोनों हजरात ने
बारगाह रिसालत में कासिद भेजा कि या रसूल अल्लाह, जिस शख्स को गुस्ल के लिए आपने भेजा है उसका चेहरा तो काले सुगर की तरह हो गया, कैसे गुस्ल दे उसको कैसे नहलाएं? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम बनफ्स नफीस खुद चलकर उस देहात में तशरीफ लाए, देहात में आए और अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम व तस्लीम ने जब देखा कि उसका चेहरा काले सूअर की तरह हो गया तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने हाथ उठाकर दुआ की, ए अल्लाह इसके चेहरे को ठीक कर दे, दुरुस्त कर दे। हुजूर ने जैसी दुआ की उसका चेहरा इंसानों की तरह हो गया। जब उसका चेहरा इंसानों की तरह हो गया तो उसको सहाबा ने गुस्ल दिया, कफन पहनाया। गुस्ल कफन के बाद जब उसकी नमाज जनाजा पढ़ी गई तो नमाज जनाजा के बाद किसी ने कहा अब इसको कब्र में रख रहे हैं, जरा एक बार इसका चेहरा तो देख लो। जब नमाज जनाजा के बाद चेहरा देखा तो फिर उसका चेहरा काले सूअर की तरह, उसका चेहरा काले खिंजीर की तरह हो गया। सहाबा ने अर्ज़ किया, रो गए, रो पड़े साहब। अल्लाह से डरने वाले थे, अल्लाह का खौफ उनके दिलों में था, डर पड़े, रो पड़े। अर्ज़ करते या रसूल अल्लाह, बार बार इस शख्स का चेहरा काले सूअर की तरह, काले खिंजीर की तरह क्यों हो जाता है? तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने सबके सामने उसके बेटे को बुलाया और बेटे को बुला करके फरमाया, तू ही बता कि ये बार बार तेरे बाप का चेहरा काले सूअर की तरह क्यों हो जाता है, काले खिंजीर की तरह क्यों हो जाता है? बता सच सच कि वो क्या करता था? तो उसके बेटे ने रोते हुए बताया, या रसूल अल्लाह, वो नमाज के वक्त में सो जाया करता था, नमाज नहीं पढ़ता था, वो नमाज में कोताही करता था। साहिब दुर्रतुन नासिहीन लिखते हैं, उस वक्त मेरे आका ने इरशाद फरमाया, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जो शख्स दुनिया में नमाज को तर्क करेगा, जो शख्स दुनिया में नमाज को छोड़ेगा, जब वो कयामत के दिन उठेगा तो उसका चेहरा काले सूअर की तरह होगा, काले खिंजीर की तरह होगा। ऐ मेरी कौम के जवानों, अब मैं तुमसे पूछता हूँ, जिस रसूल के कहने पर तुमने अल्लाह को एक माना, हमने अल्लाह को एक माना, जिस रसूल के कहने पर हमने कुरान को अल्लाह की किताब मानी, जिस रसूल के कहने पर हमने जन्नत का वजूद माना, जहन्नम का वजूद माना, हमने कब्र का अज़ाब माना, हमने कब्र की नेमतें मानी, सब कुछ तो रसूलुल्लाह के कहने पे माना। अब ये बात मेरे आका फरमा रहे हैं कि जो शख्स नमाज में कोताही करेगा, जो शख्स नमाज नहीं पढ़ेगा, जब वो कयामत के दिन उठेगा तो उसका चेहरा काले सूअर की तरह होगा। थोड़ी देर ईमान वालों, अपने ईमान वाले धड़कते दिल में हाथ रख करके सोचो, अगर चेहरे पे फुंसी निकल आए तो तुम किसी महफिल में नहीं जाते, अगर चेहरे पे फुंसी निकल आए तो कितना घबरा जाते हो। किसी के चेहरे पे सफेद दाग आ जाए तो उसका जीना दुभर हो जाता है, वो मौत मांगने लगता है। हालांकि ऐसा करना नहीं चाहिए, लेकिन आपसे पूछना चाहता हूँ, चेहरे पे फुंसी आ जाए तो इतना बेचैन होते हो, चेहरे पे सफेद दाग आ जाए तो इतना बेचैन होते हो, चेहरे पे कोई ऐसा ऐब आ जाए तो इतना बेचैन होते हो। लड़कियां स्कूल छोड़ देती है, वलीमे की दावत छोड़ देती है, शादी ब्याह में शरीक होना लोग छोड़ देते हैं। क्यों? चेहरे पे फुंसी आ गई, सफेद दाग आ गया, चेहरे पे ऐसा हो गया, चेहरे पे वैसा हो गया, चेहरे पे सूजन आ गई। नादान, फुंसी आ जाए, सूजन आ जाए, सफेद दाग आ जाए तो तू वो चेहरा लेकर किसी के सामने नहीं जाता। जब नमाज छोड़ने की वजह से, नमाज तर्क करने की वजह से कयामत के दिन तो 2-4 लोग नहीं होंगे, 2-5,000 लोग नहीं होंगे, 2-4 लाख लोग नहीं होंगे, 2-4 करोड़ लोग नहीं होंगे, बल्कि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी पैदा होने वाले कयामत तक के इंसान सब मैदान महशर में होंगे, खुदा का सामना होगा। ऐ मेरे भाई सोच तो सही, जब नमाज छोड़ने की वजह से तेरा चेहरा काले सूअर की तरह हो चुका होगा तो तू अल्लाह की बारगाह में क्या मुंह लेकर के आएगा? लोगों के दरमियान क्या मुंह लेकर आएगा? क्या दुनिया सिर्फ खाने कमाने के लिए है? क्या दुनिया सिर्फ ऐश और इश्क के लिए है? क्या दुनिया सिर्फ माल जमा करने के लिए है? क्या दुनिया सिर्फ खा करके सो जाने के लिए है? याद रखना, अगर खाने सोने का नाम जिंदगी है, ये काम तो कुत्ते बिल्ली भी करते हैं, खाते और सो जाते हैं। क्या हम कुत्ते बिल्ली हैं? बताओ, इंसान में कुत्ते बिल्ली में फर्क क्या है? कुत्ते बिल्ली अपने लिए जीते हैं, इंसान को पैदा किया गया अल्लाह के लिए, इंसान को पैदा किया अल्लाह की इबादत के लिए। आओ, अपनी आखिरत को तबाह मत करो, अपनी आखिरत को बर्बाद मत करो। जिस नमाज के बारे में इतनी कोताही कर रहे हो, आओ एक और बात
بات دھڑکتے دل سے سن لو، اللہ اکبر۔ سیدنا صدیق اکبر کے دور میں، سیدنا صدیق اکبر کے دور میں ایک شخص کا انتقال ہوتا ہے، اور انتقال کے بعد صدیق اکبر اس کی نماز جنازہ پڑھاتے ہیں۔ آپ سوچ سکتے ہیں جس کی نماز جنازہ میں صدیق اکبر جیسی ہستی شامل ہوئی ہو، لیکن عبرت کی یہ سب باتیں میرے بھائی عبرت کی باتیں ہیں۔ آج ہم نے جنت کو اتنا سستا سمجھ لیا کہ اللہ اکبر، ہم سمجھتے کچھ بھی کرے جنت تو ملنا ہے۔ بعض لوگ تو اتنے بے باک یہ سمجھتے ہیں اور یہ کہتے بھی ہیں ہم جنت میں نہیں جائیں گے تو اللہ کی جنت سونی سونی نظر آئے گی۔ اے میرے نادان بھائی، آج بھی میرے اللہ کی جنت سونی نہیں ہے۔ اللہ کی جنت کسی کے جانے نہیں جانے سے سونی نہیں ہوگی، اس لیے بڑی باتیں نہ کرو، اپنی آخرت کی فکر کرو۔ قرآن کہہ چکا ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی جحیم۔ اللہ نے نیکوں کے لیے جنت بنائی ہے اور فاسق و فاجر کے لیے، نافرمانوں کے لیے جہنم بنائی ہے۔ اس لیے اللہ سے ڈرو۔ اللہ اکبر۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک شخص کا جنازہ پڑھاتے ہیں اور اللہ اکبر، اس کے بعد صحابہ کرام نے کیا دیکھا کہ میت کے اندر کچھ حرکت ہو رہی ہے، میت میں کچھ حرکت سی ہو رہی ہے۔ صحابہ نے کہا میت کی حرکت کیوں ہو رہی ہے؟ تو جیسے اس کے چہرے سے کفن ہٹایا گیا تو دیکھا کہ بڑا استحا تھا جو اس کے حلق کے اندر اپنا منہ رکھ کر اس کا خون پی رہا تھا اور اس کا گوشت کھا رہا تھا۔ یہ بات کوئی کہانی قصہ نہیں، صدیوں پرانی کتاب درۃ الناصحین سے میں آپ کے سامنے پیش کروں۔ اس کے ذمہ دار صاحب درۃ الناصحین۔ سوچو، ہم تو صرف یہ سوچتے ہیں ہمیں سبحان اللہ کہنے پہ جنت مل جائے، ہاتھ چومنے پہ جنت مل جائے، کپڑا پکڑ کر مرید ہونے پہ جنت مل جائے، ہم تو یہی سوچیں گے۔ میں مرید ہونے کے فائدے کا انکار نہیں کرتا، میں خود بھی مرید ہوں اور الحمدللہ جب سے مرید ہوں میں اپنے پیر کا نام کبھی بے وضو بھی نہیں لیتا۔ ہم تو یہ عقیدت والے لوگ ہیں، لیکن آپ سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں، سب چیزیں اپنی جگہ، لیکن اگر اللہ کے قانون کو پیٹ کے پیچھے ڈالو گے کچھ کام نہیں۔ اگر آپ سوچو کہ نماز کا دامن چھوڑ کر غوث پاک کا دامن ہاتھ میں آ جائے، خواب ہو، خیال، شیطانی وسوسہ، نماز کا دامن چھوڑ کر غوث پاک غریب نواز کا دامن ہاتھ میں نہیں ہو سکتا، بالکل نہیں ہو سکتا۔ غوث پاک تو بے نمازیوں کو مسلمانوں کے قبرستان میں بھی دیکھنا نہیں چاہتا۔ جو غوث پاک بے نمازیوں کو مسلمانوں کے قبرستان میں دیکھنا پسند نہ کرے، وہ اپنے سلسلے میں دیکھنا کیسے پسند کرے؟ ہم نے اپنے مسلک کو خود بدنام کیا ہے، اپنے مذہب کو ہم نے خود بدنام کیا، ورنہ واللہ ہمارا مسلک و مذہب اتنا معتبر، اتنا مستند ہے کہ کسی کی گڑیا 1450 سال پر جا کر نہیں ملتی سوائے اہل سنت و جماعت کے۔ ہمارے امام تو کہتے ہیں اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے عبرت رسول اللہ۔ آپ کے مسلک سے معتبر کسی کا مسلک ہے ہی نہیں، باقی سب تو ہندوستان میں 1857 کے بعد کے ہیں۔ ہم نے انگریزوں کی میز سے مسلک نہیں لیا، ہم نے تو صفہ کے چبوترے سے مسلک لیا، اور آج اسی اہل سنت و جماعت کو پہچان کے لیے مسلک اعلیٰ حضرت کہا جاتا ہے، جس کو 14ویں صدی میں امام احمد رضا نے 1400 سال کا اتنے مجموعہ نچوڑ کر کے اپنی زبان میں ہمارے درمیان پیش کیا، اور اس کا خلاصہ یہ ہے، انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان آیا۔ جب صحابہ نے دیکھا، کیا دیکھا کہ میت کے گلے پر سانپ استہا لٹکا ہوا، وہ خون پی رہا ہے، اپنے منہ سے اور گوشت نوچ رہا ہے۔ خیر القرون کی بات ہو رہی ہے، خیر القرون کی۔ اللہ اکبر۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ موجود ہیں، صحابہ نے ڈنڈا اٹھایا اور جیسے اس سانپ کو بھگانا چاہا، اس نے بزبان فصیح کہا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ جیسے سانپ نے اس ہستے نے کلمہ پڑھا، لوگوں نے ڈنڈا روک لیا اور اس نے کہا میں خود سے نہیں آیا، میں کوئی جنگل کا گھر کا سانپ نہیں، میں اللہ کے حکم سے بھیجا ہوا اژدہا ہوں، اور اس پر بطور عبرت میں مسلط کیا گیا عذاب کے طور پہ۔ اور پھر اس اژدہے نے کہا
अगर तुम चाहते हो कि मैं यहाँ क्यों आया हूँ तो मुझसे सुन लो मैं क्यों आया हूँ। 3 चीजें इसके अंदर मौजूद थी। नंबर 1, ये सूद खाया करो, सूद, ब्याज, इंटरेस्ट जिसको कहते हैं। आज बहुत सारे लोग घुमा फिरा करके खा रहे सूद, सूद के धंधे हो रहे हैं। हर साल हज को भी जाते हैं, हर साल उम्रा को भी जाते हैं, बड़ी बड़ी न्याज़ें भी हो रही, जलसों में बड़े बड़े चंदे भी दे रहे हैं। हाजी साहब, नवाजी साहब, मुतवल्ली साहब, पता नहीं कौन कौन से साहब कहला रहे हैं, और उसके बाद छुप छुपा कर सूद का धंधा भी चल रहा है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसने सूद का एक लुकमा खाया, सिर्फ एक लुकमा, गोया उसने अपनी माँ के साथ 36 मरतबा ज़िना। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बल्कि यहाँ तक फरमाया गया, अल्लामा शुएब हरीफिश रहमतुल्लाहि ताला अलैह लिखते हैं कि सूद जो छुप छुपा कर धंधा करता है, शबे कद्र में भी अल्लाह उसकी कब्र पर अज़ाब डालता है। अल्लाह अकबर। उठाकर किताबें लेके आ, शबे कद्र में भी उसकी कब्र पर अज़ाब होता हुआ देखा गया। जो छुप छुपा कर सूद के धंधे करते, अल्लाह के अज़ाब से अल्लाह की पनाह मांगो, तड़प जाओ, कोई बचाने वाला नहीं। हमारा जिस्म नाजुक सा, कमजोर सा जिस्म अल्लाह के अज़ाब को बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखता। हमारे जिस्म में इतनी कुव्वत नहीं कि अज़ाब हम अल्लाह को उठा सके। एक ही हस्ती है जिसको अल्लाह ताला ने ये इज़्न दिया कि वो जिसको चाहे जन्नत में ले जाए, लेकिन उसी रसूल आज़म ने फरमाया, जिसने जानबूझ के नमाज छोड़ी वो मेरे ज़िम्मे से बाहर है, उसके साथ क़यामत के दिन मेरा कोई वादा नहीं। वो अल्लाह के दामने करम से बाहर, रिदाए रहमत से बाहर है। हम क्यों नहीं अल्लाह से डरते? अल्लाह की मदद के तालिब है, और जिस चीज की वजह से मदद का नुज़ूल होता है हम उससे कोसों दूर हैं। तो उस अस्तहर ने कहा, मैं जो इसका खून पी रहा हूं और जो गोश्त खा रहा हूं, यूं ही नहीं आया, बल्कि इसलिए आया कि मुझे अल्लाह ने भेजा। और ये इसके जो 3 गुना थे, नंबर 1 ये सूद खाता था, नंबर 2 ये रिश्तेदारी को तोड़ता था, रिश्ते निभाता नहीं था। जैसे आजकल छोटी छोटी बात पर सगे भाई को कह दिया जाए तेरा मुझसे कोई रिश्ता नहीं, बहनों कह दिया जाए तुम्हारा मेरा कोई रिश्ता नहीं। कुछ लोग तो माँ बाप को छोड़कर निकल जाते हैं, थोड़ी सी दौलत आ गई, थोड़ा सा माल आ गया, थोड़ी सी तरक्की दौलत के क्या हो गई, लोग माँ बाप को भूल जाते। बल्कि अगर मुंबई चले गए, कलकत्ता चले गए, दिल्ली चले गए, दुबई चले गए, सऊदी चले गए, तो यहाँ बूढ़े माँ बाप तरसते रहते हैं कि मेरे बेटे का फोन तो आ जाए, लेकिन सब जगह बेटे का फोन जाता है, माँ बाप का फोन नहीं आता। दोस्तों को तब खैर खैरियत पूछी जाती है, माँ बाप को नहीं। वो अस्तहा कह रहा है कि इसका खून मैं इसलिए पी करके तुम्हें इबरत की बात बता रहा हूँ, इसका गोश्त मैं इसलिए नोच रहा हूँ कि एक तो सूद खाता था, दूसरे रिश्तों को काटता था। अल्लाह ने रिश्ते काटने के लिए नहीं बल्कि जोड़ने के लिए बनाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जैसे तुम्हारे घरों में झूमर लटकते हैं, वैसे अल्लाह के अर्श के नीचे रिश्ते लटकते हैं, और वो रिश्ते अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं, ए अल्लाह जो हमें जोड़े तू उसको अपनी रहमत से जोड़ दे, और जो हमें तोड़े तू उसको अपनी रहमत से दूर फरमा दे। मेरे आका अलैहिस्सलाम के फरमान का मफहूम है, जैसे वस्तरा इंसान के बालों को मोड़ देता है, वैसे रिश्तों को तोड़ देना इंसान के ईमान को मोड़ देता है। याद रखना, इस्लाम सिर्फ तस्बीह मुसल्ले का नाम नहीं है, बल्कि इस्लाम तो ये भी बात करता है रिश्ते निभाओ, रिश्तेदारियां निभाओ, उस पर सुलूक करो। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो चाहता है कि अल्लाह उसकी उम्र में इजाफा करे, वो अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छा सुलूक करे। सुभान अल्लाह। फरमाते हैं, जो चाहते हैं कि उसके माल में बरकत हो, आका फरमाते हैं कि जो अपने माँ बाप के लिए मग़फ़िरत की दुआ करता है, अल्लाह उसके माल में इजाफा करता है। अल्लाह अकबर। आज रिश्ते भी तोड़े जा रहे हैं, रिश्तों का कोई ख्याल नहीं किया जाता, बल्कि मेरे आका अलैहिस्सलाम तो यहाँ तक फरमाते हैं कि जो 3 दिन तक अपने रिश्तेदारों से बात बंद कर दे, न उसके सजदे उसके सर के ऊपर जाते हैं, न उसकी नमाज़ें सर के ऊपर जाती है, न उसकी दुआएं सर के ऊपर जाती है,
है तो वो अज़दहा कहने लगा, नंबर 1 ये सूद खाता था, नंबर 2 ये रिश्तों को तोड़ता था, और नंबर 3 ये नमाज की पाबंदी नहीं करता था, ये नमाज नहीं पढ़ता था। इसलिए अल्लाह ने मुझे बतौर अज़ाब इस पर मुसल्लत किया, और कब्र में जाने से पहले इसलिए मुसल्लत किया गया हूँ ताकि तुम्हें इबरत हो जाए कि बेनमाजी का अंजाम क्या, सूद खाने वालों का अंजाम क्या, रिश्तों को तोड़ने वालों का अंजाम क्या। आइए हज़रत तशरीफ ला चुके, हज़रत इस्तेमाल खड़े हो जाए। आमिर सुन्नी दावत इस्लामी हजरत अल्लामा शाकिर अली साहब किबला खलीफा हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद की आमद हो रही है। नारा लगाए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत अमीर सुन्नी दावत इस्लामी, मसलके आला हजरत तहफ्फुज़े नामुसे रिसालत कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर। ले थोड़ी सी कुर्सी उधर कीजिए, थोड़ी सी उधर लाइए। दुरूद शरीफ पढ़ने सब लोग, दुरूद शरीफ पढ़ने बुलंद आवाज से अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम, सलातु व सलाम अलैका या जद्दल हसन वल हुसैन। हमारी जमात के ऐसे आलिम, ऐसे खतीब तशरीफ ला चुके हैं जो सिर्फ आलिम नहीं बल्कि आलिमगर हैं। हजरत के जरिए से पूरे मुल्क हिंदुस्तान में हर साल दर्जनों उलमा जो है वो फारिग होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और इसी तरीके से हजरत की खिताबत ने पूरी दुनिया में इनकलाब बर्पा कर रखा इश्क़ रसूल के हवाले से। तो ऐसी जलीलुल क़द्र शख्सियत और अबकरी शख्सियत हमारे दरमियान तशरीफ ला चुकी है, इसलिए मैं कोई वक्त लेने की बजाय यहीं पर मैं अपनी गुफ्तगू को मुकम्मल करता हूँ। और मेरी भी ये ख्वाहिश है और आप सबकी भी होगी कि ऐसी हस्ती जिसकी खिताबत ने अंग्रेजों तक के दिलों में इश्क़ रसूल के हवाले से इनकलाब बर्पा किया है, ऐसी हस्ती हमारे दरमियान मौजूद है। तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला हज़रत को सुनेंगे। नाज़िम साहब की इजाज़त से मैं हजरत की बारगाह में मुल्तमिस हूँ, इसलिए कि ये हजरत ही की तरबियत का नतीजा है कि जो टूटे फूटे अल्फाज में हम आपकी खिदमत करते हैं। ऐसी हस्ती, ऐसी शख्सियत जो 2 दर्जन से ज़ायद किताबों के मुसन्निफ हैं, जो बेहतरीन नात को शायर हैं, जो अजीम ऐसे आशिक रसूल है जिसके इश्क़ रसूल की चाशनी ने लोगों को ईमान की हलावत अता की है, ऐसा मर्द कलंदर आज आपके सामने मौजूद है। मेरी आपसे गुजारिश है, आप बहुत अच्छे से सुनते हैं, बहुत अच्छे से सुन भी रहे थे, और बहुत यकसुई के साथ, दिल जमे के साथ आप लोग सुनने के आती है। माशाअल्लाह बहुत अच्छा मजमा है, बहुत अच्छे सुनने वाले हैं, बड़ी संजीदगी का माहौल है। ऐसी संजीदगी के माहौल में मैं हजरत की बारगाह में अदब और एहतराम के साथ अर्ज करूंगा कि हुजूर वाला माइक संभालें और अपने मलफूज़ात हसना से हम सब के कुलूब को मुनव्वर और मुजल्ला फरमाएं। साथ ही साथ ये भी बात आपको कह दूं कि अल्हम्दुलिल्लाह हजरत जहां मुकर्रिर, नात को शायर, अजीम आलिमगर, आलिम दीन, बेहतरीन मुफक्किर हैं, वहीं पर सिलसिले आलिया, कादरिया, बरकातिया, नूरिया के पीर और मुर्शिद और शेख तरीक़त भी हैं। आप में के बहुत सारे लोग माशाअल्लाह गौसे पाक के सिलसिले में दाखिल होना चाहते हैं, वो हजरत के खिताब के बाद इंशाअल्लाह ये शरफ भी हासिल कर सकते हैं। आइए आप लोग नारा बुलंद फरमा ले, दुआया 4 मिसरे मैं पढ़ूं और हजरत को अर्ज करूं कि हुजूर वाला हम सबको मुस्तफ़ा
मुस्तफिज भी फरमाए, मुस्तनीर भी फरमाए, तू मेरे अहद की तस्वीर है मेरे कायद, तू मेरे अहद की तस्वीर है मेरे कायद, उफुक उफुक पे लिखी है हिकायतें तेरी, गुबारे शहर पैगंबर की सर पे चादर है, फलक को छूने लगी है ये अजमतें तेरी। आइए उसी हस्ती को हम अल्लाह के शुक्र के तौर पर तकबीर बुलंद करें, रिसालत बुलंद करें और हजरत का इस्तिकबाल करें। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत।